बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, गुड इवनिंग, नमस्कार टू एवरीवन। मैं हूं फ़खर यूसुफ ज़ई और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। बात करूंगा इस वक्त पाकिस्तान में बदतरीन किस्म की गर्मी भी है, सख्त किस्म की गर्मी पड़ रही है तकरीबन पूरे पाकिस्तान में। और उसके साथ साथ उस गर्मी के साथ साथ 40 प्लस का टेम्परेचर है। सख्त किस्म की लोड शेडिंग इस वक्त चल रही है। बिजली का जो शॉर्टफॉल है दैट इज़ मोर देन 6000 मेगावाट, क्योंकि पीक टाइम है। एसीज लोगों के यहाँ चल रहे हैं, फैंस का इस्तेमाल है, एयर कूलर्स चल रहे हैं, फ्रिजेस चल रहे हैं, बहुत सारी चीज़ें जो बिजली कंज्यूम करते हैं वो चल रही हैं। और इस गर्मी में, सख्त गर्मी में, इस वक्त जो खबर हमारे यहाँ मीडिया के कम मीडिया हाउसेस वो दे रहे हैं, जानी खेल एक जगह है, इसके पिछले भी मेरी वीडियोस आप लोग देख चुके हैं। वहाँ पे 4 लड़कों का कत्ल हुआ था अभी रिसेंटली, यानी 10 दिन पहले। एक और वहाँ पे एक मलक हैं, उनका कत्ल हुआ और उनकी डेड बॉडी आज भी पड़ी है वहाँ पर उस धरने में। सख्त तरीन गर्मी है इस वक्त। साउदर्न डिस्ट्रिक्ट हैं खैबर पख्तूनख्वा के, जहाँ पे नॉर्मल से ज़्यादा गर्मी पड़ती है। वहाँ पे अगर टेम्परेचर बाकी जगहों पे 40 होगा तो वहाँ पे 45 होगा। इस गर्मी में वो लोग बेचारे बैठे हुए हैं। इंटरनेट की सर्विसेज वहाँ पे सस्पेंड हैं। उसके साथ साथ उनके लिए रास्ते बंद किए गए हैं, क्योंकि वो लोग आना चाहते हैं इस्लामाबाद की तरफ, मार्च करना चाहते हैं, अपना एहतजाज रिकॉर्ड करवाना चाहते हैं। इससे पहले भी सीएम खैबर पख्तूनख्वा ने उनके साथ 2-3 माह पहले जब ये वाक़यात हुए थे फरवरी मार्च में, तो उस वक्त भी उनके साथ वादे किए थे जो अभी तक झूठे साबित हुए। बाकायदा रिटर्न में उन लोगों के पास मौजूद हैं, लेकिन उसके ऊपर कोई अमल दरामद नहीं हो रहा। तो ये एक अहम खबर है। अफसोस के साथ वो मुख्तलिफ जो इदारे हैं उनके खिलाफ नारेबाजी कर रहे हैं। आप लोगों को पता है कि मैं किन की बात कर रहा हूँ, और उन लोगों के नाम ले रहे हैं बाकायदा। पिछली दफ़ा भी उन्होंने कहा था कि यार यही लोग हमारे साथ इस तरह की ज़्यादतियाँ करते हैं, यही लोग हमें मारते हैं। इसके बावजूद हमारे इमरान खान साहब इस्लामाबाद में बैठकर ये नारा लगाते हैं कि भाई आपने घबराना नहीं। खान साहब, मसला ये है कि जब आप 43, 44 या 47 टेम्परेचर में बैठे हों और आपको बाकी चीज़ें तो एसी को तो छोड़ देना, आपके पास पंखा भी ना हो, तो आपको पता चलता है कि आपको घबराना है कि नहीं घबराना। फिर आपका पता चलता है कि आप कितने स्ट्रांग हैं। असल प्रॉब्लम यह है कि इस वक्त इस हुकूमत से, जब पिछली हुकूमत गई तो तकरीबन मोर देन 30,000 मेगावाट हमारे पास इंस्टॉल्ड कैपेसिटी मौजूद थी। ठीक है, हमारी डिमांड बढ़ी होंगी पिछले 2-3 सालों में, लेकिन शायद इतनी नहीं बढ़ी। उसकी वजह यह कि इंडस्ट्री इतनी ग्रो अप नहीं की, तो इस वजह से इतनी ज़्यादा नहीं बढ़ी। बिजली के रेट्स इंतहा के महंगे हैं। डोमेस्टिक यूनिट जो है दैट इज़ राउंड अबाउट 25 रुपीज़ पर यूनिट इन पाकिस्तान, इस्लामाबाद या बड़े शहरों की मैं बात कर रहा हूँ। इसके बावजूद बिजली अवेलेबल नहीं है, लोड शेडिंग है, या फिर इंफ्रास्ट्रक्चर बेहतर नहीं है। गालियां आज भी पिछली हुकूमत को दी जाती है। मैं कहता हूँ यार आप दें, आप उनका गिरबान पकड़ें, आप उनको उल्टा लटका दें, लेकिन कौम के ऊपर आप लोगों ने कौन सा रहम किया है? आप लोगों ने कौन सा एहसान ऐसा किया है जिसके ऊपर आप कह सकते हो कि हाँ यार उन्होंने नहीं किया था, हमने ही कर लिया? आप लोगों ने भी, इन्फ्लेशन नहीं था पिछले हुकूमत में, 2.5 से 3% के दरमियान इन्फ्लेशन था, जो मेरे ख्याल में इस रीजन के अंदर सबसे कम तरीन महंगाई थी पूरे पाकिस्तान में बाकी मुल्कों के मुकाबले में। लेकिन इस वक्त हमारा इन्फ्लेशन रेट जो है वो 13 से लेके 18% तक चल रहा है। अब आम आवाम की जिंदगी अजीरन है। जब ऊपर से बिजली नहीं होती, बिजली के बिल जून के महीने में आपने अपने कलेक्शन को बढ़ाना होता है, आपने क्योंकि दावे किए होते हैं, आपने IMF के साथ डील्स की होती हैं, उनको दिखाने के लिए जून के महीने में जिनका नॉर्मली बिल 500 से 1000 रुपए आया करता था, उनको आपने 5-5 हजार के बिल भेजे। और ऊपर से आप ये ड्रामा कर रहे हैं कि भाई इस कौम के लिए तो बस मेरे दिल जो है वो खून के आंसू होता है। खान साहब, सिर्फ ड्रामेबाजी को मैं देख सकता हूँ, ड्रामेबाजी को ही मैं फील कर सकता हूँ, इसके अलावा कोई नहीं है। आपने अपने जूता चाटने वाला एक ग्रुप बिठाया हुआ यूथियास का, जिसको आप शायद लाखों नहीं करोड़ों के हिसाब से मंथली बजट देते हैं, और उनका एक काम है कि आपके झूठ को सच साबित करना। झूठ कभी सच साबित नहीं हो सकता। आप जितना मर्जी कोशिश कर लें, जितना मर्जी आप प्रोपेगेंडा कर लें, जितना मर्जी आप झूठ बोल लें, स्याह को सफ़ेद करने के लिए आप जितनी मर्जी तको-दो कर लें, लेकिन वो चीज़ नहीं होती। इस वक्त IMF ने आपके गले में फंदा डाला हुआ है और बजट आ रहा है। आपने मजीद टैक्स भी इस आवाम के गर्दन के ऊपर एक और छुरी रखी हुई है, और यकीनन वो आप चलाएंगे भी।
یہ میں نہیں کہہ سکتا کہ آپ وہ نہیں چلائیں گے، لیکن اس سخت ترین گرمی میں لوڈ شیڈنگ اور پھر جانی خیل جیسا واقعہ جہاں پہ لوگ بیچارے بیٹھے ہوئے ہیں اپنے پیاروں کی زندگیوں کی بھیک مانگ رہے ہیں اور آپ ٹس سے مس نہیں ہوتے. پچھلی دفعہ بھی یہ لوگ تقریباً 10 دن بیٹھے ہوئے تھے، لیکن اس وقت ویدر کنڈیشنز اور تھی، اس وقت ویدر کنڈیشن اور ہیں. وہ اس ڈیڈ باڈی کو دفنا نہیں رہے اتنے دنوں سے. مطلب دکھ ہوتا ہے یار کہ فار گاڈ سیک اس ملک کو آپ لوگ کیا بنانا چاہتے ہیں. آپ جسے کہتے ہیں کہ دعوے تو آپ بہت بڑے بڑے کرتے ہیں، لیکن حقیقت اس کے بالکل برعکس ہے. اس عوام سے آپ 1947 سے لے کے ان 2021 تک کتنا جھوٹ بولا گیا اور آپ مزید کتنا جھوٹ بولیں گے؟ آپ کب تک یہ ملک کی سالمیت اور پتہ نہیں کیا کیا ڈرامے جو ہے وہ ہمارے اوپر توپتے رہیں گے اور بولتے رہیں گے کہ بھائی ہم تو ایسا کرتے ہیں، ہم تو ویسا کرتے ہیں. لیکن حقیقت ایسی ہوتی ہے کہ وہ سامنے آئی جاتی ہے. میڈیا کے اوپر آپ نے بین لگایا ہوا تھا پچھلی دفعہ بھی کہ جانی خیل کے دھرنے کو ایک سیکنڈ کی بھی کوریج نہیں دینی. اس دفعہ بھی پابندی لگی ہوئی ہے کہ جانی خیل کو کوئی کور نہیں کرے گا. آپ یہ تو کر سکتے ہیں، لیکن ایک سسٹم ہوتا ہے خدا کا. میں کہتا ہوں کہ کوئی کسی بھی ریلیجن سے تعلق رکھتا ہو تو کسی نہ کسی شیپ میں وہ خدا کی ذات کو مانتا ہے. وہ بھگوان کے اس میں روپ میں ہو یا کسی اور روپ میں ہو، وہ اس کو مانتا ہے. یہ ہم سب کرتے ہیں، جتنے بھی انسان اس دنیا میں رہنے والے، شاید تقریباً آلموسٹ سارے. لیکن ایک اس کا نظام بھی ہوتا ہے. آپ جھوٹ بولیں گے اور آپ یہ کہیں گے کہ یار اس کے اوپر جو ہے مکمل خاموشی ہوگی، لوگ کچھ نہیں کہیں گے. تو ایسا نہیں ہے. کسی نہ کسی طریقے سے وہ خبر باہر آتی ہے اور آپ کا جو جھوٹ ہے، آپ کا جو ڈرامہ ہے، آپ کی جو منافقت ہے، وہ لوگوں کے سامنے آنا شروع ہوتی ہے. تو فار گاڈ سیک عمران خان نیازی صاحب، ایک نیازی صاحب نے پاکستان کو 2 ٹکڑے کیا تھا اور دوسرا نیازی جو ہے اس پاکستان کا بیڑا غرق کر رہا ہے. اور جسے کہتے ہیں کہ پورا دن جوتے چاٹنے کے علاوہ ان کو کوئی کام نہیں ہے. نعرے بازی تو ایسے کر رہے ہوتے ہیں کہ جیسے پتہ نہیں انہوں نے شاید ہزاروں 1000 بلین روپیز جو ہے وہ کرپشن جو ہوئی تھی وہ آپ نے ریکور کر لیے. اس میں سے 1% کی ریکوری نہیں ہوئی. لیکن گالم گلوچ کی سیاست کے علاوہ اور اسمبلی کے فلور پہ کھڑے ہو کر آج بھی کنٹینر کی طرح کے دعوے کرنے کے علاوہ آپ نے آج تک کچھ بھی ڈیلیور نہیں کیا. آپ کے کوئی بھی پروجیکٹ، بلیو می کہ ایک کوئی پروجیکٹ آپ بتا دیں کہ آپ نے خیبر پختونخوا میں آپ کا 9واں سال ہے. باقی پاکستان میں آپ کو 3 سال ہوئے، لیکن خیبر پختونخوا میں آپ کو تقریباً 8 سے 9 سال ہونے کو ہیں. وہاں پہ آپ نے ایک بڑا میگا پروجیکٹ کون سا ہے جو آپ کہہ سکتے ہو کہ یار یہ ہم نے کیا؟ پشاور BRT ہے. پشاور BRT جس طریقے سے چل رہی ہے اور جو آپ نے اس کی حالت کی ہوئی ہے، وہ میرے خیال میں کسی سے ڈکی چھپی نہیں ہے. وہی پروجیکٹ جو 11 ارب میں بننا تھا، آپ نے جا کے 105 ارب روپے میں اس کو کمپلیٹ کیا، اور ابھی بھی کمپلیٹ نہیں ہے. بہت سارے مسائل اس کے اندر ہے، لیکن کیونکہ ٹاپک وہ نہیں ہے تو اس کے اوپر ٹیکنیکلٹیز کے اوپر میں بات نہیں کروں. ایک آپ نے بنائی ہے سوات موٹر وے، آپ اس کو کہتے ہیں، لیکن دیٹ از ڈوئل کیریج وے ہے یا ایکسپریس وے آپ اس کو کہہ سکتے ہیں. 2 لینز کی آپ نے بنوائی ہے FWO کے ساتھ مل کر. اور اس کے اوپر بھی جو حالت جس طریقے سے وہ بنی ہے کہ جس برج کے اوپر سے بھی آپ کی گاڑی جاتی ہے تو بہت اچھی گاڑی بھی ہو تو ایک زبردست قسم کا اس کو جمپ لگتا ہے، ایسا لگتا ہے کہ جیسے آپ کی کار جمپ کر گئی ہے. تو یہ آپ نے مطلب سسٹم کیا ہوا ہے. یہ آپ کی مطلب وہ ہے جس کے اوپر آپ لوگ بڑے مونچوں کو تاؤ دیتے. اس کے علاوہ کچھ نہیں ہے. ایک کالام روڈ کے اوپر جب ہم بات کرتے ہیں تو کالام روڈ کے اندر 2010 میں جو پل گرے تھے، پچھلے 10 سالوں میں، پچھلوں کو تو آپ گالیاں دیتے ہیں، میں کہتا ہوں بالکل صحیح دے دیں، لیکن آپ نے اس 8 سالوں میں اس 10 یا 8 پلوں کو، بہت بڑے بریجز ہے بھی نہیں ابھی تک، وہ آپ نہیں بنا سکے. لیکن دعوے آج بھی آپ ایسے کر رہے ہیں جیسے پتہ نہیں آپ ولادیمیر پیوٹن ہیں، یا آپ انجلا مارکل ہے، یا آپ جو ہے وہ جسٹن ٹروڈو ہیں، یا آپ جو ہے وہ جو بائیڈن ہیں، یا آپ جو ہے وہ بورس جانسن ہیں. مطلب اس طرح کے دعوے آپ لوگ کر رہے ہوتے ہیں جو بالکل حقیقت پہ مبنی نہیں ہوتے. لیکن لوگوں کو شاید سمجھ آ رہی ہے، لیکن پھر بھی کوشش کی جاتی ہے کہ یار اس قوم کو مزید کتنا بیوقوف بنایا جا سکتا ہے. ہر ادارہ، ہر سارے لوگ کوشش کرتے ہیں، وہ ہمارے پولیٹکس کے لوگ ہو یا ہمارے اسٹیبلشمنٹ کے لوگ ہو، لیکن حقیقت چھپ نہیں سکتی. آپ ہو سکتا ہے کہ کسی وقت تھوڑا سا گلا گھوٹنے کی کوشش بھی کرتے ہیں، دباتے ہیں بھی اور مارتے بھی ہیں، لیکن اس کے باوجود بھی سچ جو ہے وہ سامنے آتا ہے. تھینک یو ویری مچ فار واچنگ مائی یوٹیوب چینل.